बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी और मेरे साथ मौजूद है नदीम अफजल चंद। आपसे वादा किया था कि नदीम अफजल चंद साहब से कुछ बहुत ही तल्ख और शीरीं किस्म के सवालात करने हैं। थैंक यू नदीम साहब। आप हमेशा वालेकुम अस्सलाम। आप हमेशा तल्ख ही करते हैं। नहीं नहीं, तल्ख और शीरीं सवाल होंगे। कुछ सवालात ऐसे भी होंगे जो शायद आप दरमियान में मेरे से कर लें, लेकिन बगैर किसी ताखीर के मैं आपको एक स्टेटमेंट सुनवाने लगा हूं और मैं जानना चाहता हूं कि नदीम अफजल चंद का क्या मौक़िफ़ है। आवाज़ पहचाने, बात सुने। नौजुबिल्लाह, ऐसे ऐसे लोग कि जो कहते हैं कि अगर हमारी तब भी हम उसको वोट देंगे। सुनिए सुनिए, कंप्लीट होने दें। ऐसी ऐसी नौजवान लड़कियां कि जो कहती है मेरा जी चाहता है, ये मुआशरा पैदा किया जा रहा है, ये अखलाक पैदा किए जा रहे हैं, नौजवान नस्ल को इस तरह गुमराह किया जा रहा है और फिर कहते हैं कि हम खामोश हैं। चंद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आप रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे ड्राइंग रूम में कुछ तस्वीर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की भी लगी हुई हैं। आपकी जमात को हम समझते हैं। ये जो साहब हैं जिनकी आवाज़ सुनी है आपने, ये पीडीएम की सरबराही करते हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब। स्टेटमेंट पे आप क्या कहेंगे? देखिए ईसा भाई, एक तो पीपल पार्टी पीडीएम का हिस्सा नहीं है, ये मैं आपको बता दूं। पीडीएम की हुकूमत है लेकिन इत्तेहादी जमात है पीपल पार्टी। दूसरा, जिस कंटेस्ट में मौलाना की पहले ये बयान मैं कहता हूँ जो उन्होंने दिया है, मैं तो इसके बिल्कुल मजम्मत करता हूँ। उनको, एक लीडर को जलसों में ये बात नहीं करनी चाहिए। लेकिन कुछ जलसों में मैंने खुद क्लिप सुने हैं, पीटीआई के जलसों में कुछ फीमेल्स के, कि मेरी माँ, ये बात जो मैं तो ये अल्फाज वो दोहरा भी नहीं सकता, लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूँ मौलाना साहब को नहीं बात ऐसी करनी चाहिए। ऐसी बात जो है, ऐसी आप पब्लिक को एजुकेट ही ना करें। हम देखें, उनका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है मौलाना साहब का, लेकिन जलसों में जो हमारे कैमरा मैन लेके भी ऐसे फीमेल से ऐसा कोई बयान ले भी लेते हैं तो उसको मीडिया पे चलाना भी नहीं चाहिए। हमारे मुआशरे की कुछ रवायात हैं, कुछ इखलाकियात हैं हमारी, लेकिन एक लीडर को फिर जलसों में ऐसी बात नहीं करनी एक चाहिए। इंडिविजुअल के किसी एक स्टेटमेंट को नहीं, आप जनरलाइज करके पार्टी पर नहीं थोपा जा सकता, ये पूरी बात ठीक है। पार्टी पे, पूरे नहीं, फॉलोअर्स पे। मैं ये बिल्कुल आपकी बात से इत्तफाक करता हूँ किसी एक इंडिविजुअल स्टेटमेंट्स को लेके, लेकिन उस पार्टी की तरफ से भी मजम्मत आनी चाहिए थी। सही, आप पीडीएम इत्तेहाद का हिस्सा नहीं है, लेकिन लेकिन इसके आप बावजूद लोगों ने थोपा नहीं मिल जा के। सकता किसी एक पार्टी पे, लेकिन पार्टी के अंदर से भी मजम्मत आनी चाहिए थी, पीटीआई के लीडरशिप की भी मजम्मत आनी चाहिए थी। पीटीआई की लीडरशिप ने तो मेरे ख्याल में की है मैंने मजम्मत नहीं इस पर। सुनी, मैंने नहीं देखी। अगर किया तो अच्छी बात है, नहीं की तो उन्होंने तो आनी बहुत चाहिए, ज़्यादा स्टेटमेंट्स चलाई हैं बहुत से लोगों की लेकिन आनी अपने चाहिए, मजम्मत आनी चाहिए। मजम्मत आने। अच्छा ठीक है, आप खुद को डिटैच करते हैं। कमिंग टू अ स्टेटमेंट, हाँ, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, अब वो गुमनामी की जानिब उन्होंने कहा कि मैं गुमनामी में चला जाऊंगा। उन्होंने उनकी एक स्पीच थी जिसमें उन्होंने ये दावा किया कि फरवरी 2021 के बाद इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई थी, उससे पहले जो है वो न्यूट्रल नहीं थी। क्या आप दुरुस्त तस्लीम करते हैं इस बात को? क्या पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट कभी भी न्यूट्रल रही है? देखिए बहुत कम अरसा रहा है जहाँ न्यूट्रल रही है। हमेशा पलड़ा किसी न किसी तरफ रहा है, और पीपल्स पार्टी तो विक्टिम रही है। सच्ची बात, हिस्ट्री में देख लें तो पीपल्स पार्टी विक्टिम रही है। वाहिद जमात है जिसकी बड़ी भरपूर मीडिया टाइकोन हो, अशराफिया हो, इस्टेब्लिशमेंट हो, लेकिन अब जाके कुछ हालात नॉर्मल हुए हैं। अब अगर ये मैं कहूँ कि बिल्कुल 100% न्यूट्रल थी तो ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन जो सपोर्ट उनकी पीटीआई को थी, जिस तरह खान साहब ने कहा बिल पास करवाने में, पहले पीटीआई में लोग टिकटों की हवाले से, मतलब मैं आपको पता है किस हद तक इन्वॉल्वमेंट थी। खुद प्राइम मिनिस्टर खान साहब ने खुद अपने मुंह से बोला है, चीज़ें उन्होंने खुद एडमिट की हैं, उस पर तो आप कोई बहस ही नहीं। तो अगर उन चीज़ों से पीछे हट जाएं, एस्टेब्लिशमेंट कहे कि हम अब आपकी हुकूमत का सहारा नहीं बन सकते, आपके एमएनएज़ को आपसे राज़ी नहीं रख सकते, तो ये अच्छी बात है ना। हाँ, अगर किसी को उन्होंने कहा हो कि आप खान के खिलाफ वोट दें तो ये गलत बात है, लेकिन मैंने नहीं सुना, सच्ची बात है। अच्छा, आपने नहीं सुना? मुझे बताएं, मैं आपको मैं लगता है ईमानदारी की कि बात बताऊं, मैं चंद लोग हैं, मैं बताता हूँ, राजा रियाज है, नूर आलम खान है, नवाब शेर वसीर है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो खान साहब से पूछ लीजिएगा, मैं इनको खुद बताता था कि ये लोग आपसे नाराज़ हैं, ये सिर्फ इज्जत मांगते हैं, कोई इनमें से करप्ट नहीं है, कोई इनमें से पैसे मांगने वाला नहीं है, कोई वजारतें मांगने वाला नहीं है, इनको टाइम दें।
یہ آپ کا جو دفتر ہے جس کی اعظم خان سربراہی کرتے تھے، جو بیوروکریٹک طریقے سے جو چلانے والی ٹیم، دیکھیں پرائم منسٹر کے ٹیم اکیلا پرائم منسٹر تو نہیں مطمئن رکھ سکتا، اس کی پولیٹیکل ٹیم نے، اس کی بیوروکریسی کی ٹیم نے آپ کے پارلیمنٹیرین کو سنبھالنا ہوتا ہے، ان کے علاقوں کو دیکھنا ہوتا ہے، ان کے پالیسیوں کو، اپنے مینیفیسٹو، اپنے قانون آئین کے دائرے میں رہ کر اگر کوئی بندہ کسی کو پوچھنے والا ہی نہ ہو. اب میں خود پبلک افیئر ونگ میں ڈیل کرتا تھا تو میں نے خود کوشش کی، مجھے کے پی کے ایم این اے پوچھ لیجئے گا، کے پی کے ایم این اے کو واپڈا کی ان کے ایشو تھے، سوئی گیس ایشو، تو میں نے میٹنگ بلوائی تو مجھے پرائم منسٹر اپنا آفس میں اعظم خان نے میسج کیا کہ نہیں، آپ پبلک افیئر ونگ کو ہم اس طرح نہیں چلانا چاہتے. اچھا یہ سوال جو ہے نا، تو یہ پھر تو سوال لوگ مطمئن نہ ہوں، وہ خود آپ کے خلاف ووٹ دینے کی طرف چلے جائیں تو آپ کہیں گے ان کو کسی نے اشارہ کیا ہے. نہیں، یہ سوال پھر ظاہر ہے کہ اگر یہ لوگ موجود ہوتے تو پھر میں ان سے کرتا. آپ شاید اس کا جواب نہیں دے پائیں گے، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اگر آپ کو پارٹی سے اختلاف ہے، آپ نے ووٹ لیا بلے کے نشان پہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ، تو زیادہ درست بات، زیادہ صائب بات یہ ہوتی کہ پھر آپ ریزائن کر دیتے نا پارٹی سے. آپ نے ودن دیکھیں اسمبلی، آپ نے اصولی بات تو یہی ہے نا. اصولی بات تو آپ یہ ہے کہ اگر آپ مینڈیٹ کسی ایک پارٹی کا لیا ہے تو اس پارٹی کے خلاف ووٹ آپ کاسٹ نہیں کر سکتے، صحیح، آپ کو ریزائن کرنا چاہیے. یہ تو اصولی بات ہے نا، یہ تو آپ اگری کرتے ہیں اس بات یہ تو بات ٹھیک تو پھر ہے. یہ بات بحث کہیں اور چلی جائے گی. لیکن ظاہر ہے کہ ان کے انڈیویجول ایکٹ، ہر ایک کا انفرادی فعل، اس کی وجہ کیا تھی، یہ تو پھر اگر ہم ان سے بات کر رہے ہوں گے تو پھر آپ ان سے بات جو ہے وہ جواب دے یہ سکتے آپ ہیں. ان سے پوچھ لیں. حکومت میں آپ آ گئے، عام تاثر یہ ہے کہ آپ 1 پوائنٹ ایجنڈا پر آئے تھے، باقی سب باتیں ڈھکوسلا ہیں، ساری باتیں جھوٹ ہیں. آپ آئے تھے نیا چیف آف آرمی سٹاف لگانے، وہ آپ نے لگا لیا ہے اور اب بس چل سو چل ہے. نہیں، میں یہ کوئی پتہ نہیں. دیکھیں دو چیزیں تھیں. ایک تو یقیناً اب مجھے اس لیول پہ نہیں پتہ، لیکن کچھ پارلیمنٹرین جو ناراض تھے، اب خان صاحب خود اپنے بیانیے سے مکر گئے ہیں کہ وہ فارن انٹرنیشنل مداخلت بھی انہوں نے خود کہا ہے کہ نہیں ہے. اب دوسری بات، اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت بھی انہوں نے خود تسلیم کر لی. اس پہ تو اب بحث آپ اور میں نہیں کر سکتے. لیکن ایک چیز جو وہ کہتے ہیں کہ 1 پوائنٹ ایجنڈا، تو اس پہ خرم دستگیر خان صاحب کا آپ نے انٹرویو سنا تھا بالکل سنا. کہ وہ خان صاحب بھی چیف لگانا چاہتے تھے، ڈی جی آئی کے اوپر ضد کر رہے تھے دسمبر تک تاکہ رہے اسٹیبلٹی رہے، جو بھی رہے. تو اب ڈی جی آئی تو پرائم منسٹر پھر کا ان کا اختیار جو نہیں ہے. منصوبہ تھا، سچی بات یہ ہے میں کئی چیزوں کا آئی وٹنس بھی ہوں صحیح. اور کئی چیزیں میں بھگت بھی چکا ہوں. تو منصوبہ جو تھا نا، اس میں اتنی جھوٹ بھی نہیں ہے خرم دستگیر کے منصوبے میں جو اس نے بیان کیے، کچھ سچ بھی ہے. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ عمران سچ بھی خان ہے. جو ہیں وہ ایک مخصوص شخص کو، ہاں، وہ ساری گیم ہی ان کے 2-3 بندوں کے ذریعے ہو رہی تھی اور وہ بندے خان صاحب کو نہیں، وہ استعمال آپ یہ کرتے کہہ رہے تھے. ہیں کہ ان کو چیف دیکھیں لگانا پیرالل، چاہتے میری تھے، بات جنرل سنیں فیض کو چیف لگانا میری بات چاہتے سنیں، تھے. میں کسی کا نام نہیں لیتا. پیرالل 2-3 بندے جو تھے نا، وہی رول کر رہے تھے پولیٹیکل فیلڈ میں، پچ میں بھی آ کر وہی کھیل رہے تھے. حالانکہ ان کا پالیٹکس سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے تھا. اپنی ڈومین میں رہ کے کھیلتے، اپنے پروفیشنل طریقے سے کھیلتے تو کسی کو اعتراض نہ ہوتا. جب کور کمانڈر کانفرنس میں بھی ان کے کنڈکٹ کی وجہ سے یہ فیصلہ ہوا کہ ہم نے اس چیز کو اب نہیں کریں. لوگ گالیاں دیتے ہیں کہ سارے خامیاں پولیٹیکل الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، ایک ووٹ لے کے آئی ہے، صوبوں میں ہے، 3 صوبوں میں حکومت ہے، کشمیر میں ہے، جی بی میں ہے، اور لوگ گالیاں کس کو دے رہے تھے؟ فوج کو، کہ مہنگائی ان کی وجہ سے ہو رہی، بیڈ گورننس ان کی وجہ سے ہو رہی، سارا کچھ ہو گیا. تو اس لیے اگر انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم پیچھے ہٹ جائیں، کیا ضرورت ہے ان کو گالیاں دینے کی. لیکن یہ اب بہت بڑا چیلنج ہے اس وقت بھی کہ یہ نئے چیف کے اوپر بھی کہ کیسے وہ اپنی فوج کی عزت کو، انٹیگریٹی کو، ہر چیز کو اپنے ڈومین میں، کنسٹیٹیوشنل اپنے فریم ورک میں رہتے ہوئے کیسے اس کے ساری چیز بہتر کرتے ہیں. اچھا، سادہ سا سوال، آپ کے اسیسمنٹ میں باجوہ صاحب نے 6 سال گزارے، وہ جو 3 اضافی سال گزارنے چاہیے تھے یا نہیں؟ دیکھیں میرے خیال میں تو کسی کو بھی ایکسٹینشن نہیں لینی چاہیے. کسی کو بھی ایکسٹینشن نہیں لینی چاہیے. جو اوور آل ان اور کا 6 سال کا، سچی بات یہ ہے، میری بات سنیں، اس وقت میں نے بھی 1-2 پروگرام میں بھی کہا کہ حالات معروضی حالات جو میں کیبنٹ میں بھی جو چیزیں بیان کی گئیں اس وقت، میں بھی سمجھتا تھا کہ شاید ایکسٹینشن ضروری ہے. لیکن اب جا کے میں نے دیکھا کہ باجوہ صاحب کی عزت کم ہوئی ہے ایکسٹینشن لینے کی وجہ سے. 6 سال میں اگر آپ وہ کو نہ لگتا ہے لیتے کہ تو شاید وہ بہتر طریقے سے آج اور ان کا اور بہتر ان کا جو ہے نا، ان کی عزت اور ہر لحاظ سے وہ بہتر پوزیشن میں ہوتے ہیں.